मेरे फारूक रज़ी अल्लाह ताला ने मस्जिद नबवी में मिंबर पे बयान कर रही हजरत सारिया जंग लड़ने ईरान को गए मकाम नहावन को अतराफ से कुफार घेरा डाल दी। उन ख़त्म होने का अंदेशा था। इन दौरान खुतबे में मस्जिद नबवी में मिंबर पे खड़ते हुए बोल रही या सारिया इलल जबल, या सारिया इलल जबल, ये सारिया पहाड़ की तरफ आ, पहाड़ की तरफ आ। तो इन लोग पहुँचने के बाद उन पहाड़ की तरफ गए तो फतेह हो गई। लोग मदीने वाले हैरान हैं कि लोग खुतबा पढ़ा रहे हैं क्या सारिया जाकर किसी की मैंने जंग को दौरान खुतबे में फारूक आज़म क्या सारिया के बारे में बोले पहाड़ की तरफ आ पाया ना पहाड़ा ना जंगला मस्जिद नबी मिंबर नबवी। बाद में फिर जब हजरत सारिया आए चंद दिन के बाद अगर सबके महफिल में बोल दिए कि देखो अगर अमीरुल मोमिनीन फारूक आज़म की रहनुमाई अगर नहीं होती तो हमें सब तबाह होते थे। अल्लाह का एहसान है कि फारूक आज़म ने हमारी रहनुमाई की तो हम पहाड़ की स्थिति से इधर निकल पा गए। समझ लीजिएगा। तो फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नजर एक हद तक थी, दीवार के हद तक, उसके आगे नहीं ना। तो दीवार तक दिख रहा तो रूह, दीवार के बाहर दूर दिख रहा तो रूहानियत। भाई मेरे अंदर रूह है ना जी, कहाँ तक देखूंगा? मीटर, 2 मीटर, 3 किलोमीटर, कितना तक दिखता तो उसके बाद दिखता क्या? हम जब भी मेरे से मैं नाप लिया कि मैं 6 फीट का आदमी हूँ, 6 फीट की लकड़ी से नाप लिया। वो लकड़ी लेके उन्हें जा रहा है, जितनी उन्हें दूर जा रहा उसका छोटा दिख रहा है। अभी जरा दूर चकेल बजाय देखा तो दिख रहा नहीं। जैसे मेरे सामने सिर्फ गया है ना, मेरे सामने नाप के चला गया, 6 फीट का है, जितना दूर गया तो मेरे से गायब हो गया है नहीं। तो जितना इन्हें जो लकड़ी की जो माप लिया था है ना, दिख रहा था, जहां तक इन्हें देखा वो रूह है, रूह हद में है, रूहानियत बगैर हद के है। सवाल तुम्हारा रूहानियत ना समझो यार। जब तक इन्हें माप लिया 6 फीट का आदमी मेरे साथ खड़ा मापा के मैं 6 फीट का हूँ, जा बोला मैं कटेल मैदान में जा रहा है, पहले दिखा जरा दिखा, अभी दूर गया तो दिख रहा नहीं। क्या नहीं छोटा हुआ क्या हकीकत में? फिर आंखें खुली थे, ऐसा देख रहा हूँ, जाता हुआ देख रहा हूँ, जाता हुआ देख रहा हूँ, गायब तो नहीं हुआ, कोई दिख रहा क्यों नहीं? ये कौन देख रहे थे? रूह देख रही थी। 6 फीट का आदमी जा रहा, 6 फीट का आदमी जा रहा, जरा दूर गया तो 2 फीट कम दिखा, अभी जरा गया तो 0 दिखा, दिखता नहीं। ये रूह इसके हद है। रूह हनी से मैं देख रहा हूँ, रूह हनी से मैं सुन रहा हूँ। कहाँ तक है सुनूंगा मियाँ? यहाँ तक है, वहां तक। आज जरा दूर जाकर बोले तो मैं सुन क्या? कान खुले है, बोलने वाला जरा दूर चला गया, दूर जाके बोल रहा है, सुनाई नहीं दे रहा। क्यों? रूह, कान नहीं सुन रहे थे, कान एक जरिया है, रूह सुन रही थी। कान एक जरिया है सुनने का, ठीक है जी। तो जैसा दूर होता गया आवाज सुनना बंद हो गया। तो रूह सुन रही थी एक लिमिट तक, उसके बाद बंद होगी। जिसकी समाज खुल गई अल्लाह वाला, हजारों में दूर पर की बात को सुनता। तख्ते सलेमानी जा रहा है पर कुरान में किस्सा, चुनतियां आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं कि तुम अपनी अपनी दिलों में जाओ, तख्ते सलेमान आ रहा है। वो चुनतियां गुफ्तगू करे तो सलेमान अलैहिस्सलाम सुनी, तुमसे कितनी जी कहाँ ये आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं, अंदर जाओ अंदर जाओ। तख्ते सलेमान आ रहा है तो चुनती की गुफ्तगू को सलेमान सुन, ये क्या है? रूहानियत।
रूहानियत। मजार के पास खड़ा, फातिहा पढ़ा, दुआ कर रहा, मर्जा कर रहा, ये रूह। मगर रूह की आवाज तो सुनना, रूहानियत। सलाम इन करे, जवाब उन्होंने देती, रूहानियत नहीं सुनना। अंदर वाले को देखता, मजार वाले को देखता है नहीं। तो रूह रूहानियत में बदलना। ये लतीफ व कसीर, लतीफ व कसीर। और जैसा एक आम आदमी सो गया, ख्वाब में मुंबई देख रहा है, बेइख्तियारी में, साउंड स्लीप, मस्त मुंबई घूम रहा है, मुंबई में लाइटां देख रहा है, यहाँ करंट गया है, उसे उठाया तो आँख खुली तो अंधेरा, आँख बंदी तो उजाला। अब जो करंट देख रहा था ना, उजाला, मुंबई की सीन, अब आँख बंद कर दिखती क्या? अरे तू तो देख रहा था ये भी तो देख रहा था ना, वहाँ मुंबई की बिल्डिंग देख रहा था, लाइटिंग देख रहा था ना यार। हैदराबाद में तो मुंबई घूम रहा है, टच कर दिए तो आँख खुली, करंट गया था, पावर नहीं था, अंधेरा। आँख बंद हुई तो उजाला दिखा, आँख खुली तो अंधेरा दिखा। फिर उजाला कौन देख रहा था, अंधेरा कौन देख रहा है? फिर वो अंधेरे को आँख बंद कर ले, दिखता क्या, पकड़ सकता क्या सीन? नहीं। तो साहब क्या मामला, ऐसे इशारा, अब हमें बैठी उजाला है, लाइट का उजाला, बटन मार दिया, हाफ हो गई, क्या आया? अंधेरा। फिर उजाला कहाँ गया? अंधेरे में बैटिंग करना, बटन ऑन करा, उजाला आया, अंधेरा कहाँ गया? कमरा छोड़ को गया। वाह, उजाला, अंधेरा, लतीफ, कसीर, रूहानियत। समझ रहे मेरे मिसालों को? समझो मियाँ, टॉपिक अच्छी पूछे, रूहानियत क्या है? अब मैं बैठा हूँ मियाँ, फूल सुंगरो, गुलाब मस्त है, क्या आँख खुली है, नींद लगी, आँख बंद ही, नाक खुली है, अब गुलाब लग जा, सुनता क्या? आँख खुली तक खुशबू को पाया, आँख लगी तो खुशबू बंद हुई, पर आँख नहीं सूंघ रही थी, नाक सूंघ रही थी, नाक अभी भी खुली है, नींद लगी थी भी खुली है, ये खुशबू क्यों बंद हुई? रोजमर्रा की बात हम भाई, नाक का ताल्लुक सूंघने से, आँख का ताल्लुक देखने से, आँख बंद हो गई, नाक खुल गई, खुशबू का ताल्लुक नाक से। सांस ले रहा है, मुर्दा नहीं, खराटे लग रही, खुशबू नहीं, जरा टच करे, खुशबू लगी, नींद लगी थी, जान बंद हो गई थी, नहीं क्या दी, खुशबू बंद हुई ना, नाक खुली थी ना, जरा टच करते उठ गया, खुशबू लगी। फिर ये खुशबू का इल्म और इदराक किससे हो रहा था? नाक सूंघ रही थी क्या? नाक तो अभी खुली है, जब भी खुली थी, नींद लगी थी भी खुली थी, है ना जी? जागने भी नाक खुली थी, सोने में भी नाक खुली थी, कि जागे तो खुशबू लगी, सोए तो नहीं लगी। फिर खुशबू का इल्म किससे हो रहा था? कि गुलाब है, इसका इल्म किससे हो रहा था? खुशबू का इदराक किससे हो रहा था? मगर सांस चल रही क्यों? नींद लगी नहीं, क्या बात, सांस चल रही नहीं लगी, मुर्दा बोलते क्या उसे? सही से सांस चल रही है, सराटे ले रहा है, शौक कर रहा है, और खुशबू नहीं सुनता। ये सांस चलना रूह, खुशबू नहीं लगना रूहानियत से महसूस हो गया।
ना खुली थी, खुशबू मिलती तो रूहानियत मिल जाती थी। तो खुशबू का इल्म इदराक तो रूह को नहीं, रूहानियत को हो रहा था। समझ आ रही? 3-4 मिसाल आप बोलोगे रूह रूहानियत नहीं जमा। अगर समझने के लिए बोलो इंसान रूह रूहानियत। सोया नहीं, आम आदमी सो को बम्बई गया, खाते, क्या बड़ी बात नहीं। जिसकी रूहानियत खुली, उन्हें हैदराबाद में बैठ के एक पल में बम्बई देख रहा, भी देखने वाले को दिखा रहा है। जो मंजर इन्हें देख रहा है बेखुदी में देखा था, गफलत की नींद में खोया था, आंख खोलने से वो मंजर ने क्या कर सकता, मगर जिसकी रूहानियत मजबूत है 10 बार वो मंजर देखता भी है, दिखाता भी है, खुद भी देखता है और देखने वाले को वो मंजर दिखाता। इन्हें बेखुदी में देखा तो मंजर खुद नहीं देख सकता, गफलत की नींद में देखा तो मंजर तो खुद देख ले बाबू, आंख बंद कर को नहीं आया ना हजरत। आज जिसकी रूहानियत कभी हो गई, जिसे चाहे बैठ कर दुनिया में देख सकता, बैठे देखे। हैदराबाद में बैठ अमेरिका वाला क्या करा देख सकता। क्यों? रूहानियत को हिजाब नहीं, रूहानियत को रुकावट नहीं, रूहानियत महदूद नहीं। मुरीद अमेरिका में है, पीर हैदराबाद में है, तस्वर में पकड़ लिया उन्हें, जोर दिया तस्वर में मुसीबत में है, पीर को करेक्शन होता, डाइवर्ट कर देता, इस पर होने वाली तजल्ली उधर भेज देता, उधर भेज दिया रहेगा तो फौरी वहां दिखता, रूहानियत काम करती कि मैं को तो अच्छा हुआ करता। हर मुरीद की सकरात की हालत में पीर जाता रूहानियत के तौर पे, कि वो उसकी अमानत है। फरिश्ता डायरेक्ट रूह नहीं लेगा, उसके खरीदे हुए आका के पास जाएगा, ये तुम्हारा गुलाम है, इसका वक्त हो चुका है, आओ सामने। नहीं, अभी मुझे इससे काम लेना है, तो क्या करना, जाओ बगदाद, सरकार मुरीद मेरा है, अभी उसे मैं पार नहीं कराया, अभी उसे मंजिल तक नहीं ले गया, उससे मुझे दीन का काम लेना है, उससे एडवांस नहीं चाहिए, अभी उसको रहना है, वसे पाक से मारूंगा, वसे पाक हुजूर से मारूंगा, नाना जान अभी चंद दिन रहना उन्हें, क्यों? उससे अभी काम पूरा नहीं हुआ, उससे दीन का काम लेना जरूरी है, ट्रेनिंग जरूरी है, तरबियत जरूरी है, उसमें काबिलियत है, उसे उभारना है, तो क्या किया जाए? हुजूर से पहले अल्लाह से आ जाना, अल्लाह जो चाहते कर लो। अब उसका लिमिट है, हवा पानी खाना, छोटा लिमिट है, क्या करना? तो ये हमारी मुरीदा में ढूंढना बेकार नाकारा से क्या भी फायदा से दीन का, चिपके खाको पी को, दुनिया को वजन, जमीन को वजन, गाँव वाले बेजार, घर वाले बेजार, बुढ़े तगड़े, लंबी हयात का है, न को लेबा उसका खाना, इसे ट्रांसफर, उसके लिए इसे छोड़, ये रूहानियत है, ये रूहानियत है। काम लेना न दीन का, दुनिया के खातिर से जिंदा रखाना नहीं चाह रहे दीन के लिए। ये बीजापुर का इब्राहिम आदिल शाह बादशाह बीमार हो गया, मौत करीब। हाशिम पीर का मुरीद हाशिम पीर रहमतुल्लाह सिलसिले सितारी है। सरकार बोली अल्लाह इन्हें रंदे बादशाह, इससे बहुत काम निकलना, मराठे गिराटे सर उठे, इन रहा तो स्ट्रांग है, जरा काम कर सकता है, दूसरे में काबिलियत नहीं है, मेरी 10 साल की उम्र है, इसे ट्रांसफर कर मैं यहाँ तारीख में मशहूर है। जब हाशिम पीर इन बीमार खाना का दुआ करे, तंदुरुस्त हो गए, फिर कब बीमार हो दुनिया से चले। हमारे सिलसिले के पीर ख्वाजा मोहम्मद सिद्दीक महबूबुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु काजीपुरे में है, जहाँ पाशा हजरत के वालिद, उनके बेटे सैयद उस्मान हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह बीमार हो गए, और उनकी तकदीर होती इसकी खुदा, क्या तकदीर होती इसकी उनकी, उनके दामाद खदीर किया गया,
بحر عبد القدیر صدیقی سرکار کے بڑے داماد محمد صدیق محمد اللہ کے بیٹے بیمار ہو گئے. معلوم ہے سرکار کو وقت قریب. تو محمد صدیق محمد اللہ جوانی میں انتقال ہو جاتا. بولے اللہ کو سے پڑھ کے میرے 10 سال کی عمر میرے بیٹے کو دیکھ کے کام دینا, تم سے لے کر کام دینا. تو محمد صدیق محبوب اللہ سرکار جو قدیر کیا کہ ماموں بھی پیر بھی, انہوں نے 10 سال کی عمر اپنے بیٹے کو بخش دیا. سرکار کا وصال ہوا تو عثمان حسینی سرکار بولتے تھے ارے میں جو زندہ ہوں میری عمر سے نہیں میرے بابا کی عمر سے. یہ میری سانس ان کا کھوٹا تھا, یہ کھانا پینا ان کا کھوٹا تھا, میں نہیں کھاتی جاتے ہوں. یہ ہے روحانیت. سمجھے گا با تو ایک کثیر کو لطیف میں بدلنا. ہر جگہ دکھتا ہوں نقاب میں کیا نہیں کیا جی ہوش میں جاتا جی. کثافتوں کو ختم کر کے لطافت میں آ گیا تو کہاں گئے وہاں دکھتا جاتا. جیسا غوث پاک رمضان کے مہینے میں 70 گاؤں کے 70 مریض اختیاری کی دعوت دے میرے غوث کو آتوں گا. سب جنا گوشت میں بولے آتوں با آتوں با آتوں با. اسی ٹائم اختیاری کو 70 گواہ میں میرا غوث پہنچ گیا. بیٹھے بغداد میں پہنچے ہر گاؤں میں سب جنے خوش. چلو سرکار ہمارے دعوت کا ہمارے گھر کو آئے. گھر کو آئے کیا 70 گواہوں کو گئے کیا سرکار؟ روح بغداد میں تھی, روحانیت ہر طرف تھی. روح بغداد میں بیٹھے تھے, روحانیت کے طور پہ ہر ایک کے پاس جو چاہ وہاں پہنچ گئے. جبھی تو غوث پاک اپنے قصیدے میں لکھتے ہیں میرا ملک چاہے مشرق رہے مغرب رہے شمال جنوب رہے جہاں کہیں سے مجھے پکارے گا اس کی مدد کو میں آؤں گا. ایسے آتی سرکار بغداد میں رکھو روحانیت سے ہر ایک کی سکرات میں آتی. غوث پاک ذمہ لیے اللہ سے غوث پاک ابھی بات لکھے قصیدے میں اس دنیا کی پوری کائنات میرے ہتھیلی میں رائی کے دانے کے برابر دیکھو. رائی کا دانا کیا تر تھا یہ تر ہوتا نہیں. ہتھیلی میں رائی کے دانے کے برابر یہ پوری کائنات کو دیکھنے کرے کون غوث پاک. کیسا دیکھتے رہیں گا بھائی چیز دے گا تو آج چیزیں تو آسان کرے. چھوٹی چیز میں انٹرنیٹ میں دنیا دیکھ رہا نہیں کیا بات ہے کیا نہیں. نیٹ کا سم ڈالا نہیں کیا بات سمجھ والی ڈالا. موبائل میں آن کراتا انٹرنیٹ پوری دنیا دیکھ لے. کدھر پھراتا پھرا لے کدھر کرتا کر لے پوری دنیا مشرق مغرب شمال میں لے. جب یہ موبائل بنانے سے میں کون ہوں؟ ایک کافر ذہن یہودی کی نصارہ کہ اللہ کی دیوی طاقت سے بنایا تیار کرانے کا بات. ایک معمولی سم میں نیٹ پہ پوری دنیا کو دیکھ سکتے ہیں تو میرا غوث تل کے دانے کو سم میں دیکھنا سنا ڈوٹ دیتا ہے. سم میں دیکھ رہا نہیں کیا بات پھر کہا کہ امریکہ والا یہاں دکھ رہا تھا آیا کیا انہیں. تو ایسی باتیں روح اور روحانیت میں ایسے نازک مسائل ہوتے ہیں کہ اس میں دیکھنا پڑتا ہے. پریکٹیکل کرنا تصوف لفظی نہیں ہے. علم تصوف لفظی علم نہیں. علم تصوف احساسی علم ہوتا ہے. علم تصوف لفظی علم نہیں ہوتا ہے, احساسی علم. استاد علم دیتا ہے, پیر احساس دلاتا ہے. تو پہلے یہاں 4 چیزوں پر غور کرنا. پہلے علم ہونا. علم جتنا قوی ہوگا اتنا یقین پیدا ہوگا. علم جتنا قوی مضبوط ہوگا اتنا یقین آئے گا کہ حق ہے یہ میں پڑھا ہوں میں دیکھا ہوں کرتا ہوں. جتنا علم قوی ہوگا اتنا یقین پیدا ہوگا.
जितना यकीन कवी होता है उतना एहसास पैदा होता है। जितना यकीन कवी होता है क्या बात, उतना एहसास पैदा होता है। जितना एहसास कवी होता है उतना कष्ट होता है, इंकशाफ होता है। इल्म, यकीन, एहसास, कष्ट। तो कष्ट के लिए एहसास चाहिए, एहसास के लिए यकीन चाहिए, यकीन के लिए इल्म चाहिए। इल्म के बगैर यकीन नहीं आता जी, इल्म के बगैर यकीन नहीं आता। पहले इल्म होना, इल्म होना। जरी चीजें हैं, सुने तो इल्म आता, देखे तो इल्म आता। जरी चीजें हैं, इन्हें खुद देखा तो उसे यकीन आता। समझो वही मेरी आंख है जैसी वैसी। अकबर साहब बोले हजरत तुम्हारी आंख पीली हुई है। अरे मूसा बोलते नहीं, आंख तुम्हारी लाल है कहती। अब एक जने बोलते तुम्हारी आंख सफेद है। किसे मानना बा? मैं आंख मेरी है, मुख्तलिफ बातों बोले। क्या मैं पीले पे भरोसा करूं, क्या काले पे, क्या सफेद? क्या रंग है मेरी आंख? फिर मुझे यकीन कैसा आ जाए? लोगों की नजरों पे यकीन नहीं आ रहा है। इल्म देते जा रहे हैं, मियाँ तेरी आंख काली है, सफेद है, लाल है, पीली है। इल्म तो औरों से मिल रहा है, मगर शक बढ़ते जा रहा है, यकीन नहीं पैदा हो रहा है। यकीन के लिए क्या करना पड़ा मुझे? जब तक मेरी ही आंख गवाही नहीं देगी मुझे यकीन नहीं आएगा। तो यकीन के लिए मुझे क्या करना पड़ा? वसीला लेना पड़ा आईने का। आईना में देखा तो आईना नहीं देख रहा, मेरी ही आंख मुझे देख रही है। जवाब, आईने में देख लू मैं क्यों आईने में भी मैं गया और क्या किया? मेरी जात देनी, सिफत देनी, खाली वर्रा गया। शक्ल सूरत दी ना मियाँ, मैं थोड़ी गया, मैं क्या बैठा? ये अपनी मर्जी से हिल नहीं सकता। मैं हाथ हिलाया तो वहां हिल रहा है, उठाया तो उठ रहा है। कोई आईने वाला अपनी मर्जी से हाथ उठा सकता है क्या? जैसा मैं हरकत करूंगा वैसा दिखाई देगा। तो आईने में मैं गया, मेरी आंख भी गई, देख रहा हूं। मैं बहुत कोशिश करा कि खालिस आईने को देखूं, प्योर आईना दिखना मुझे, दूसरा नहीं दिखना। आईना क्या रहेगा वो को चेष्टा कहीं करा तो आईना दिखा नहीं, मैं दिखा। मेरी खाली चीज प्योर आईना देखना, आईने के सिवा मुझे कुछ नहीं दिखना। आईना लोग कितना ढूंढ लूं पर आईना नहीं मिल रहा है। मैं दिख रहा हूं, मुझे दिखा रहा आईना। आईने का काम दिखना नहीं होता, देखने वाले को दिखाना होता। वो आईना क्या है? जो खुद दिखे। आईना खुद दिखता नहीं, देखने वाले को दिखाता है। आईना खुद दिखता नहीं मियाँ, देखने वाले को। तो पहले मैं, दुनिया वाले बोले हजार बातें बोले आंख के बारे में, दो चीज दो यकीन नहीं। जब आईने की निस्बत में गया, आईने के वसीले में गया, जब मैं देखने लगा तो मेरी ही आंख गवाही दे रही है, मियाँ तेरी आंख ना लाल है न पीली है, जैसी थी वैसी। तो मुझे सुकून कब मिला? जब मैं खुद को देख लिया। मैं खुद में देख लिया। दूसरे देख को बोले, डाउट आया, मेरी आंख से मैं देख लिया तो यकीन आया। यकीन आया नहीं तो मामूली तेरी आंख पीली की, सफेद की, लाल की का तो कौन की बोले तो डाउट आ रही। फिर अल्लाह के बारे में कैसा करता? अल्लाह को यकीन लाना नहीं। अल्लाह है क्या? नहीं बा है। क्या समझते यकीन लाए? देख को लाए क्या? सुन को लाए।
ایک جنا بولے اللہ ایسا ہے، ایک جنا بولا اللہ ایسا ہے. جس کے سر اس کے اللہ بولے، اب کسے مانتا؟ کون اللہ؟ سب کا اللہ، ہمارا اللہ نہیں. ہمارا اللہ، سب کا اللہ. توجہ دو، میں عقیدے کی بات بولوں. اتنا ہم سے پیسے کا مت دیا. سب کا اللہ، ہمارا اللہ نہیں. ہمارا اللہ، سب کا اللہ. سب کا اللہ ہمارا نہیں. سب کا اللہ جسے دنیا اللہ مان رہی وہ اللہ ہمارا نہیں. بس بات. سب کا اللہ ہمارا اللہ نہیں. ہمارا اللہ، سب کا اللہ، ہمارا اللہ وہ اللہ جسے مصطفیٰ نے اللہ مان لیا. ہمیں اس اللہ پر ایمان لائے ہیں جو مصطفیٰ کا اللہ ہے. تو اب اللہ کو نہیں لائے میاں. ہمارا ایمان کس پر؟ جس پر مصطفیٰ ایمان لائے. یعنی مصطفیٰ کے اللہ، جسے مصطفیٰ نے اللہ مان لیا وہ ہمارا اللہ ہے. نہیں وہاں کوئی شیطان سکرات پہ ووٹ ڈالتا تو کیا گواہی دیا میاں؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ. میں گواہی دیتا اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں کرا ہے. دے پھر گواہی کون اللہ ہو؟ یہ تو مان لیجیے میں تیرا اللہ. گواہی دے رہا نہیں اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں کرتا. گواہی کس کی چلتی؟ دیکھا تو اس کی. کون دیکھا اس کی گواہی؟ کورٹ میں سنی تو اس کی گواہی. جب دیکھا کہ آپ مرڈر والا نہیں سنیا جا کینسل. ایویڈنس چلتا ہے کیا بات؟ دنیا کے کورٹ میں تو نہیں دیکھے سرکار تم کو بولیا کون کی بولیا چلتا کیا کیس کو ایویڈنس چلتا کیا گواہی اس کی؟ تو دیکھا کیا سنیا معمولی دنیا کے کورٹ میں تو سنیا تو نہیں چلتا دیکھا تو چلتا. کہ سکرات کی حالت میں شیطان پکڑتا تو گواہی دے رہا نا اشہد ان لا الہ الا اللہ. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی بھی معبود نہیں کرانا. با صرف گواہی کا پروف دے. دعویٰ تو کر رہا ہے دلیل دے. کسے دیتا؟ کسے مانے اللہ؟ کون ہے وہ اللہ؟ کہاں ہے وہ اللہ؟ کیسا ہے وہ اللہ؟ تیری سمجھ نے کسے اللہ بٹھا لیا ہے؟ اللہ بولے تو تیرے خیال میں کون آیا؟ اللہ سے تو غافل. پھر گواہی کیسے دیتا شیطان؟ امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے امام، بہت بڑے قرآن کی تفسیر لکھے. سنو تفسیر ابن کبیر مشہور. سکرات کی حالت ہے شیطان پکڑا. بول راضی جسے تو اللہ میں نے کون گواہی دے رہنا چاہ رہا. بڑے مفسر قرآن سے آیت پیش کرے. شیطان دلیل کا جواب دلیل سے دیا لاجواب. اتنے بڑے مفسر قرآن امام راضی رحمت اللہ علیہ 360 دلیلاں دیے خدا کے ہونے کا یقین دلانے. شیطان 360 دلیلاں دی کاٹ دیا. اب دنیا سے بے من جانا سکتا رکھتا نہیں نا. شیطان پکڑ لیا نا. جھوٹی گواہی دیتا. دیکھا کیا نہیں دیکھا تو کیسا جھوٹ بولا. میں دکھ رہا مجھے مان. لاش کو مرید بننے کی نیت سے حضرت نجیب الدین کبریٰ رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں گئے تھے. سرکار مجھے مرید بناؤ. سرکار توجہ ڈالے تو کام سے بھاپا نکلے. کیا کر رہے ہیں؟ تیرے علم منطق کو جلاؤ. جو غرور نشہ ہے ان کا تو جلاؤ. جب وہ جلی جاتی ہے تصور صحیح ہے. جب تک تیرے میں تصور نہیں آئے گا. اے نکو میں بہت محنت کر دو سیٹوں سو بعد میں آپ مرید بنتے ریٹرن میں بنی نہیں بننے کی نیت سے آپ واپس دے. زہر قسمت کی سکرات کی حالت تھی. جب بول جواب دیا اللہ کو. شیطان پوچھ رہا بول کر اللہ کو. اللہ جواب 360 دلیلاں دے کو بھی شیطان پکڑ لیا. اللہ کو نجم الدین کبریٰ رحمۃ اللہ علیہ وضو بنا رہے تھے. کشف سے معلوم ہو گیا افسوس ایک مفسر قرآن دنیا سے بے ایمان جانے کا اندیشہ ہے. بھلے مرید نہیں بنا تو کیا ہوا بننے کے ارادے سے تو آیا تھا.
बोलने के इरादे से तो आया था, थोड़ी देर की सोबत में तो था। कोरिया अमसाल में पहुंच गए, रूहानियत पे पहुंच गए, सामने दिखे शैतान वाला, अरे तरफ जवाब आया, मैं भागा। नजमुद्दीन कुबरा बोले, बोल, बिला दलील के बोल राजी, कुल हु अल्लाहु अहद। सामने को बोले लगा, शैतान देखो भाग गया। समझेगा बाप? तो सबका अल्लाह, हमारा अल्लाह नहीं, हमारा अल्लाह, सबका अल्लाह, हमारा अल्लाह वो अल्लाह जिसे मेरे महबूब ने अल्लाह माना। तो पहले ये सीखना, मौत का बात ही मालूम ही नहीं है। जरूरी नहीं कि तो बुढ़ा हो तो मरे, और अटैक का भाई बैठे बैठे भी खा सकता, बच्चे को, बेटे को, जवान को कभी आ सकता नहीं। मगर इस तैयारी रख ले को मर, इस सकरात में ना तो मैं जवाब दे सकता हूँ। तो मरने के बाद खबर में फरिश्ता जवाब देने का है, मरने से पहले सकरात में शैतान को जवाब देने का नियम। पहले सकरात में पार पार खातिमा बिल खैर कर ले, ईमान की हालत में मर जा। सकरात की हालत तो रिटर्न टेस्ट रेसर का, पहले राइटिंग में तू पास हो जा, खबर में इंटरव्यू चलती सो, पहले रिटर्न टेस्ट हो, बाद में वाइवा, वाइवा होने के बाद भी लास्ट में रेकमेंड। नौकरियां तो है, एग्जाम लिखे तो 1000 है, 1000 में 500 फेल हो गए, इंटरव्यू में थोड़े झड़ गए, अब थोड़े बची, नौकरियां लिमिट है और वह में पास ज्यादा है, अब नौकरियां किसे देना था? तो एमपी बोलता मेरे खोटे में 2 को रख ले, एमएलए बोलता मेरे खोटे में 2 को रख ले, कलेक्टर बोलता मेरे खोटे के 2 को रख ले, सीएम बोलता मेरे से रख ले, होम मिनिस्टर बोलता मेरे से, खाली खोटे खोटे में सिलेक्ट हो गया, बाकी सब चले। समझ रही क्या बात? वो इतना शफात क़यामत के 12वीं करता था, 12वीं वाला बोलेगा इतने मेरे है, 11वीं करता, 11वीं वाला बोलेगा इतने मेरे है, 6वीं करता, खाजा बोलेंगे इतने मेरे है। से जरा मरने की तैयारी में भी रहो, उनका पास पूछा तो जवाब देने के काबिल बनो, जवाब देना ना, जवाब देना क्या नहीं। उन्हें गवाह पूछ रहा है, हमें अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह बोल रही, उन्हें जो पूछ रहा नहीं, कौन से आलम का इम्तिहान ले रहा तू? कौन से आलम का इम्तिहान ले रहा भाई? मेरे सरकार रहमतुल लिल आलमीन, सरकार रहमतुल लिल आलमीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन। तो मेरे महबूब धरती को बैठ को हर आलम की गवाही दी, हर आलम रहमत वाले ने गवाही की गवाही दी, तो हमें भी क्या करना? हम मोते मोहम्मद ही नीचा नहीं, यहाँ कहता भी उन्हें सवाल करते जाते, शैतान मोहम्मद रसूलुल्लाह भाषा नजदीक नहीं आता, क्यों? दलील पेश कर दिया ना, और खाली ला इलाहा इल्लल्लाह बोलता तो मैं भी अल्लाह मानता रहेगा था। शैतान अल्लाह का मुनकिर नहीं मियाँ, शैतान अल्लाह का मुनकिर नहीं, एक अल्लाह को मैं भी मानता बताऊँ। शैतान बोलता आज भी मैं सजदा करने तैयार हूँ अल्लाह को, शैतान अल्लाह का मुनकिर नहीं। शैतान, ये शैतान क्यों बना? नबी की तौहीन करते, तो पूरी कायनात की सबसे बड़ी गलती पहली नबी की तौहीन। शिरक नहीं करा शैतान, शिरक नहीं करा, शिरक वाला नहीं बना, तुझे आज भी कर दूं करा अल्लाह से नबी की नबूवत से इनकार कर दिया, तौहीन कर दिया, चलो मिट्टी से है मैं आग से हूँ, तो पहली गलती उसकी है नहीं। तो हमें रात दिन देख रहे ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई है इसने का, तो मैं भी मानसूँ का था उन्हें। बात जब निकली अल्लाह एक है, हमें गवाही दे रही, इसका सबूत
تیرے دعوے کی دلیل محمد رسول اللہ. بہت زیادہ دلیل آ گئی نا. دلیل جتنی مضبوط رہیں گی دعویٰ اتنا کامیاب. کوئی میں دعویٰ تو کرا دلیل نہیں پیش کرا تو دعویٰ ڈیپینڈ ہے دلیل پر. دلیل جتنی ٹھوس دیں گے تمہیں اتنا تمہارا دعویٰ کامیاب. دعویٰ رکھتے ہوئے دلیل کمزور ہے پھر ہو جاؤ گے. تو دعوے کی دلیل مضبوط چاہیے. یہ اگر بات آ گئی تو نہ خبر میں ڈر نہ حشر میں ڈر نہ کہاں بھی ڈرنا کیوں. نبی کا غلام کہیں کو ڈرتا. اوپر بھی رسول, خبر میں بھی رسول, حشر میں رسول, ہر عالم میں رحمت والے, عالم شہادت میں بھی رحمت والے, برزخ میں بھی رحمت والے, حشر میں بھی رحمت والے, ہر جگہ میرا مصطفیٰ رحمت والا. رحمت للمومنین نہیں, رحمت کی سرکار جب پورے عالم کے لیے رحمت, کافر کے لیے, مشرک کے لیے, وفادار کے لیے, غدار کے لیے, تو سب کے لیے جنتی بننا تھا نہیں. رحمت کا تقاضا رحمت للعالمین, تو سب کے لیے جنتی بننا تھا نہیں. کیا سب کے لیے رحمت تو کافر مشرک کے لیے, پھر سب جنتی کیوں نہیں بنی؟ کہ جنتی کون بنتا؟ بحیثیت رحمت کے حضور ہر ایک کو چاہتے ہیں مگر سب جنتی نہیں. کہ جنتی کون؟ جو حضور کو چاہتا ہے. رحمت کا تقاضا میرے مصطفیٰ کافی یہودی نجدی جو بھی آتا ہے نہیں, ترین درین ہر ایک کے لیے رحمت. کسی کا دل نہیں دکھاتے سرکار. کافر بھی مہمان بن کے گھر کو آئے کہ مہمان نوازی کرے. یہ نہیں بولے کہ تو کافر ہے, جا کھلا بھی. رحمت کا تقاضا سمجھ رہی. بحیثیت رحمت کے حضور سب کو چاہتے ہیں مگر سب جنتی نہیں. جنتی وہ جو حضور کو چاہتا ہے. کون حضور کو چاہا انہیں جنت ہے نہیں. تو ہمارے دل میں رات دن نبی کا ذکر چلتے رہنا, درود چلتے رہنا, نبی سے محبت ایمان کی جان. اتنی محبت بڑھیں گی نبی کی اس کی تجلیات ہو جائیں گی. مگر نبی کی محبت نہیں رہی تو بیٹری لو ہو گئی, موبائل کریکٹ, سم کریکٹ, کوڈاں کریکٹ, سب کریکٹ ہے. لو بیٹری رہے تو کیا بات آتا نہ سنتا نہ سنا. ویسا عشق رسول کی بیٹری لو کر لے پھر رہے, نمازاں پڑھ رہے اندھیرے کے, فیس اڑا لے گو. معمولی فیس 5 روپے کا وہاں لاکھ روپے کی مشین کو ٹھہرا کر کیا فیس گئی گا. فیس کنیکشن ہے, لے کنیکشن پول پہ ہے, میٹر پہ ہے, یہ فیس گئی تک فیس نہیں, فیس اڑ گئی تو اندھیرا. ویسا دان نبی کی محبت دل سے گئی تو فیس اڑ گئی, اندھیرے میں چل رہا پھر رہا حیوان بن کے. عشق رسول تازہ رہتا, فیس ڈال لے, نبی پہ درود و سلام کرتے جاؤ, تیری بیٹری چارج ہوتی ہے. اتنا بیٹری چارج ہوتے جائیں گا اتنا ایمان بڑھے گا, اتنا عشق رسول بڑھے گا, ہے نا. وہ تجھے مرتے وقت سکرات میں بھی کام آئے گا. لو بیٹری لوگوں نکو پھرو, موت کا بات معلوم نہیں. دو عادت ڈالو, ہمیشہ وضو میں رہنا, ہمیشہ ذکر میں رہنا, چلتے پھرتے ذکر میں رہنا. لا الہ بول کو سانس چھوڑ, غیر اللہ کو پھینک, الا اللہ بول کو دل میں جگہ دے. لا الہ بول کو سانس چھوڑنا, الا اللہ بول کو سانس لینا. لا الہ سانس دے, غیر اللہ کو پھینک دیا, الا اللہ دل میں بٹھا لے اللہ. لا الہ الا اللہ, رک گیا محمد. ہر سانس میں ذکر چلا ہوا. موت کب سے بھی آنے, کلمے میں چیں گے نہیں, کلمہ پڑھتے پڑھتے روح جانے لے. ہمیشہ عادت ڈال لو. ایک تو وضو کی حالت پہ رہنا, ہمیشہ وضو میں رہا تو خلے میں محفوظ رہ کر کا,
نہ جادو کا اثر ہوتا نہ شیطان کا اثر ہوتا. ہمیشہ وضو کی حالت میں رہو اور ذکر کی حالت میں رہو. یہ 2 عادت ڈال لیے تو بیڑا پار دنیا میں. جنا ضرور ہے، کھاؤ پیو کماؤ اچھا کرو، مگر اللہ کو نہیں بھولنا، اللہ سے غافل نہیں ہونا، غفلت میں نہیں جانا. ہمیشہ یہ بولنا اللہ تیرا شکر ہے، جان دیا، حیات دیا، سب کچھ دیا اللہ تیرے سے، میرا کیا ہے، ہر لمحہ اس کا شکر بجا اللہ. اسی کی دینی طاقت کو لے کے اسی کے حکم کے خلاف کرا تھا. دیکھتا پن بولتا پن اس کا اتنی کہہ دیا نا، طاقت دینے سے دیکھ رہا بول رہا ہے، اس بیوی سے طاقت لے کے غلط دیکھا تو اچھا دیکھ لو. اس کی بیوی طاقت سے غلط کام کرا تھا، طاقت تو نہیں دیا، اس کے خلاف کر رہا ہے. اس کی پوچھ ہے، اس کا کون دینا. تو لہٰذا دوستوں بزرگوں، روح اور ہے، روحانیت اور ہے. انسان کے جسم میں 2 روح ہے، 4 تو ہے، 4 کو 2 میں تقسیم. روح نباتاتی اور ہے، روح انسانی اور ہے، روح حیوانی اور ہے، روح سلطانی اور ہے. اس چاروں کو ملا تو 2 کیا، روح لطیف، روح کثیف. 2 روح، لطیف کثیف، نیگیٹو پازیٹیو. پھر موت میں نیند میں فرق کیا ہے؟ نیند موت کی چھوٹی بہن، سمجھے گا نا. نیند لگی، فل نہیں سنگ رہا ہے، کہیں کو نہیں سنگ رہا ہے، سنگل فیس ہو گیا. کیا ہوا؟ روح لطیف جسم سے نکلی نیند، کثیف گئی موت. فرق سمجھ لیں. روح لطیف کا جسم سے نکل کے سیر کو جانا نیند، چاٹ کے رات پھر آ جاتی. روح لطیف کسے بولتے ہیں کہ وہ جسم سے نکل گئی تو نیند آ گئی، کثیف نکل گئی موت آ گئی. اگر کوئی اللہ والا یہ کثیف روح کو لطافت میں بدل دیا، لطیف بنا دیا، موت کا ٹرانسفر سب کے خوشی سے گیا کہ ہوا ہے، ہمیشہ زندہ. کثیف کو لطیف بنا لینا، کثیف کو لطیف بنانا. جیسا انہیں سو گیا، لطیف گئی، دنیا پھر کو آ رہی ہے بے خودی میں، آنکھ کھلی تو وہ منظر نہیں آتا. اس کے اندر جو کثافت ہے، محدودیت ہے، اس کے اندر جو روح ہے، اسے تک کر کے روحانیت میں بدل دیا. جہاں چاہے جب چاہے جا سکتا، خبر میں روک بھی جاتا، اوپر روک بھی جاتا، کام بھولی جا کر ہو جاتا. حضرت ابھی کیسے رہتا، طواف میں دکھے گا تھا، صحیح میں دکھے گا تھا. حضرت ہے حیدرآباد میں، دکھ رہی وہاں طواف میں. کیوں؟ لطیف بن گئے، لطافت آ گئی، روحانیت آ گئی، جہاں چاہا وہاں پہنچا. کیوں؟ روح زمان نہیں، ٹائم نہیں، جہاں چاہے جا سکتا، جو ولی کا خیال کرے بات کر سکتا. روحانیت کھل گئی، غور کر رہا ہے کہ یوسف فین سے ملے، توجہ کر لیا، سرکار مل گئے. جس کا بھی تمہیں ادھر خیال کرے وہ مل جاتے، مگر لطیف بن جائے، لطیف بن جائے. جس کا خیال کرے گا وہاں بھی ان جہاں چاہے وہاں جا سکتا. ان کو بیٹھے جگہ بھی دیکھ سکتا، یا انہیں چاہے تو وہاں بھی پل میں مدینہ، پل میں کعبہ، پل میں بغداد، پل میں اجمیر. کیوں؟ اسے زمانہ نہیں، ٹائم نہیں، پابندی نہیں. روح کو پابندی ہے کیا؟ روحانیت کھل گئی تو پکڑ سکتا نہیں. معلوم ہوا کیا بات؟ آج کی ٹاپک کلیئر بھی کیا جی؟ ڈاؤٹ کلیئر ہوا تو ہمارا سوال تم پوچھے روحانیت کیا ہے؟ یہ ہے روحانیت، یہ ہے. اب میں بیٹھوں، میرے میں روح ہے، کیڑے مکوڑے میرے جسم کو نہیں کھا رہے، اچھا ہوں. مر گیا تو کیڑے مکوڑے کھا رہے نا جی. پھر کسی سے کو ڈر رہے تھے؟ روح کو نہیں کیا جی؟ روح نہیں سنی کیا کہ نہیں کیا بات ہو؟ روح محدود، روحانیت سے بدل گیا خبر میں، اس کے کفن کو بھی نیچے نکال، جسم تو دور کی بات، اس کے کفن کو بھی نیچے نکال.